आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई। वो इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का बतलाया हुआ एक ऐसा अमल है कि फरमाते हैं कि बनी उमैया के बाज मकानात में चांदी का एक डिब्बा मिला जिस पर सोने का ताला लगा हुआ था और इस पर लिखा हुआ था कि हर बीमारी से शिफा इस डिब्बा में है। और फरमाते हैं कि उसमें ये दुआ लिखी हुई थी। कौन सी वो दुआ है जिसको पढ़ने से हर बीमारी जो है वो रफा हो जाती है। ख्वाब को किसी भी किस्म की बीमारी है, इंशाअल्लाह ताला वो आपके जिस्म से जायल हो जाएगी, खत्म हो जाएगी इस अमल को करने की बरकत से। बेशक अल्लाह करीम ही इंसान को शिफा देने वाले हैं और अल्लाह करीम के इन अस्मा के जरिया से या इन दुआ के जरिया से अगर आप अल्लाह ताला से दुआ करेंगे तो आपकी बीमारी जो है वो फौरन से खत्म हो जाएगी। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सके। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन आ रहा है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने बीमारों का इलाज सदका के जरिया से किया करो। बेशक हम जो भी दुआएं पढ़ें, जो भी इलाज करवाएं, लेकिन हमें चाहिए कि सबसे पहले अगर कोई बीमारी हम पर आ गई है तो हम सबसे पहले सदका खैरात करें, क्योंकि इंशाअल्लाह ताला सदका जो है वो बलाओं को टालता है, बुरी बीमारियों को टालता है। अल्लाह ताला को बड़ा ही पसंद है, अल्लाह के गुस्से को ठंडा फरमाता है। तो इंशाअल्लाह ताला आपने सबसे पहले तो सदका खैरात करना है, इसका सहारा लेना है। जब तक आपको पता नहीं चल जाता कि आपको कौन सी बीमारी है या किस किस्म की बीमारी है, तो सबसे पहले अगर इंशाल्लाह आप सदका करेंगे तो आप अपने उस बीमारी में अफाका महसूस करेंगे। उसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 चीजों में शिफा है। सबसे पहले आपने फरमाया कि शहद पीने में, सींगी यानी हिजामा करवाने में और आग से दागने में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अपनी उम्मत को आग से दागने से मना फरमाता हूँ। आज का अमल जो है वो इस तरह से खास है क्योंकि इंशाअल्लाह ताला ये अमल ऐसा है जो कि इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि बनु उमैया के बाज मकानात से उनको एक चांदी का डिब्बा मिला जिस पर सोने का एक ताला लगा हुआ था, जिस पर लिखा हुआ था कि हर बीमारी से शिफा इस डिब्बा में है। और ये हयातुल हैवान जिल्द नंबर 1 और सफ़ा नंबर 40 की ये रिवायत है जो मैं आपसे जिक्र करी। मुकम्मल तौर पर इसका जो अमल है वो उसमें जिक्र किया गया है। इसमें मैं आपसे जिक्र करूं कि इसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम, और उसके अलावा अल्लाह ताला के बहुत से नाम जैसे कि अल्लाह, रऊफ, रहीम, और फिर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम, और इसी तरह से अल्लाह ताला का नाम हलीम और गफूर भी आया है। ये मुकम्मल तौर पर दुआ जो है वो इसमें इस वजह से खास है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के हवाले से भी कहा जाता है कि अगर इसको पढ़ लिया जाता है तो इसमें हर किस्म की शिफा है। इसके हवाले से तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर का एक वाक़या जिक्र किया जाता है कि कैसर रूम के सर में हमेशा दर्द रहा करता था और उसने हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को लिख कर भेजा कि मेरे सर में दर्द रहता है तो आप मुझे कोई इलाज बताएं। तो आपने एक टोपी उसको भेजी। जब वो सर पर लेता तो दर्द काफूर हो जाता, लेकिन जब वो टोपी सर से उतारता तो दर्द जो है वो दोबारा वापस आ जाता। तो उसने एक दिन उसको तजस्सुस हुआ और उसने खोल कर देखा तो उस पर उस टोपी के अंदर जो है वो कुछ सिया हुआ था। जब उसने खोल कर देखा तो उस पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखी हुई थी। तो इसका सबसे पहला जो हर्फ जिससे इसकी इब्तिदा होती है इस रिवायत की वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है। बिस्मिल्लाहि व बिल्लाहि वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम, और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह के हवाले से भी फरमाया जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि इसमें 99 बीमारियों का इलाज है और जो भी इसमें सबसे कम दर्जे की जो बीमारी है वो गम है। तो इंशाअल्लाह ताला आपकी रूहानी बीमारियां, आपका गम, आपकी परेशानियां, आपकी जिस्मानी बीमारियां जिसमें ब्लड प्रेशर, हाई शुगर और बहुत सी ऐसी बीमारियां जो कि आप नहीं भी बता सकते, वो सब तमाम तर बीमारियां इंशाल्लाह इसमें शामिल हैं। अल्लाह ताला आपको तमाम तर बीमारियों से निजात अता फरमाएंगे। आगे और उसके अलावा अल्लाह ताला का नाम है कि
رعوف اور رحیم، اس کے حوالے سے بھی فرمایا جاتا ہے کہ رعوف اور رحیم جو ہے وہ اللہ کریم کے بڑے ہی پیارے نام ہیں۔ پھر اس کو دوبارہ جو ہے وہ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کے ناموں کا جو ذکر اس میں کیا گیا، حلیمن غفورا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے بڑے ہی پیارے نام ہے، بردباد اور بخشنے والا۔ تو آپ کے اسکرین پر جو تمام تر دعا ہے، یہ میں نے اس لیے اس کو جو ہے وہ شو کر دیا کہ آپ اس کو اسکرین شاٹ لے لیجئے، اور اس کا انشاءاللہ مکمل طریقہ کار میں آپ سے وہ بھی ذکر کرتی ہوں کہ کس طرح سے آپ نے اس کو پڑھنا ہے اور کس طرح سے آپ نے اس کو کرنا ہے، کیونکہ اس میں جو الفاظ ہیں اس کا سراسر تعلق جو ہے وہ قرآن کریم کی آیات سے اور بہت سی ایسی روایات سے ہے، کیونکہ اس میں کسی بھی قسم کا کوئی شرک نہیں ہے، اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کے تمام تر اسماء کے ذریعہ سے، اللہ تعالیٰ کے آیات کے ذریعہ سے، قرآن کریم کے ذریعہ سے اگر اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ ہر قسم کی پریشانی سے نجات عطا فرماتے ہیں، اور یہی ہر مومن کا یقین ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ کی ذات پر، کیونکہ ہم جب بھی بیمار ہوتے ہیں تو اللہ ہی ہے جو ہمیں شفا دیتے ہیں۔ لیکن جس طرح سے میں نے ذکر کیا کہ سب سے پہلے آپ نے صدقہ خیرات کرنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور علاج کروانے سے منع نہیں فرمایا گیا، آپ چاہیں تو ساتھ ساتھ علاج بھی کروائیں۔ اس کے علاوہ آپ نے کم از کم اس آپ سے یہ دعا ذکر کی گئی ہے، یہ دعا ہی کہلائے گی، اس کو آپ نے کم از کم 21 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، پانی پر دم کرنا ہے اور آپ نے پی لینا ہے۔ آپ انشاءاللہ تعالیٰ جس بھی بیماری میں آپ مبتلا ہوں گے، اللہ تعالیٰ اس سے آپ کو شفا عطا فرمائیں گے، کیونکہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد کبھی میرے سر میں بھی درد ہوتا تھا تو میں اس دعا کو جو ہے وہ پڑھ لیتا تھا، اور یہ مفید اور مجرب ہے، اس کے بعد کبھی بھی مجھے طبیب کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑی، کیونکہ اس میں تمام تر جو آیات ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی ہیں، اسماء بھی اللہ تعالیٰ کے ہیں، اور جو واسطے دیے گئے ہیں اللہ تعالیٰ کو وہ بھی تمام تر اللہ ہی کی ذات کے ہیں، کہ اللہ تیرے ہی حکم سے لوگوں پر جو ہے وہ تو رحم فرماتا ہے، تو ان پر بھلائیاں نازل فرماتا ہے، یا اللہ پاک تیرے سوا کوئی طاقت نہیں ہے کہ مجھے اس بیماری سے یا اس پریشانی سے نکال سکے۔ بے شک اس کا یہی مطلب ہے، اور اللہ کریم کی ذات کا یہی یقین جو ہمارے دلوں میں جب آتا ہے تو ہمیں کسی بھی قسم کی آزمائش میں یا پریشانی میں مبتلا نہیں ہونا پڑتا ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو صرف اور صرف مسنون دعاؤں پر عمل کرتے ہیں اور اللہ کریم ان کو بڑی بڑی بیماریوں سے محفوظ فرما لیتے ہیں۔ ایسے ہماری ایک بہن ہے، مدرسے کی طالبہ تھی، تو انہوں نے اسی طرح سے ایک مسنون دعا جیسے کہ جب کسی بھی مصیبت زدہ کو دیکھ کر پڑھی جاتی ہے، الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بھی وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا، تو انہوں نے اسی پر یقین کیا۔ جب انہوں نے کسی بیمار بندے کو دیکھ کر یہ دعا پڑھی تو ان کو یقین تھا یہ مجھ پر پلٹ کر واپس نہیں آئے گی۔ جب ان کی رپورٹس آئیں اور پتہ چلا کہ وہ فلاں بیماری میں مبتلا ہیں، لیکن ان کو پتا تھا کہ میں نے مسنون عمل کیا ہوا ہے، تو بعد میں پتہ چلا کہ ان کی رپورٹ جو تھی وہ غلط۔ تو اسی طرح سے جب ہم مسنون اعمال پر، اللہ کی بتائے ہوئے کلمات پر، آیات پر، اللہ کے ناموں پر یقین کرتے تو ہماری بیماریاں اسی طرح سے رفع ہوتی ہیں، ختم ہوتی ہیں۔ تو آپ نے اس عمل کو نہایت یقین کے ساتھ آپ نے کرنا ہے، انشاءاللہ اللہ کریم آپ کے جسم سے، گوشت پوست سے تمام تر بیماریوں کو ختم فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔